महाराजा हरी सिंह की क़यादत में हिंदू आरएसएस के इंतहा पसंदों की जानिब से जो लाखों शहादतें हुई, आपको क्या लगता है कि उसने जम्मू कश्मीर पर क्या असरात छोड़े? जम्मू के लोगों को एक धोखे के साथ जमा किया गया। जम्मू कश्मीर के लोगों ने 19 जुलाई 1947 को पाकिस्तान वजूद में नहीं आया था तो उन्होंने अपना मुस्तकबिल रियासत पाकिस्तान के साथ इल्हाक दिया था। 6 नवंबर 1947 को उन लोगों ने बात का ऐलान किया कि वो रियासत पाकिस्तान के साथ जाएंगे। 2,50,000 लोग, जिसमें मर्द, ख्वातीन, बच्चे, बुजुर्ग शामिल थे, वो उनको शहीद किया गया। 5 लाख लोग ऐसे हैं कि जिनको उस वक्त माइग्रेट होके बड़ी मुश्किल हालात में कोई अपाहज होके आया, कोई किसी और सूरत में आए, वो लोग पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आके आबाद हुए। उन लोगों ने उस जुल्म के बावजूद अपने एक मुस्तकबिल का जो तयन किया वो रियासत पाकिस्तान के साथ किया। कश्मीरियों के हुकूक सल्ब करने पर जो इंसानी हुकूक की तंजीमें हैं, उनका किरदार आप कैसे देखते हैं? खामोशी मुजरमाना है, होनी नहीं चाहिए। पाकिस्तान ने जिस तरह से कामयाब सिफारतकारी की है और जम्मू कश्मीर का मुकदमा पूरी दुनिया के सामने रखा और पेश किया, मजीद क्या इकदामात करने की जरूरत है? हम हमेशा हुकूमत पाकिस्तान के अवाम के हर कश्मीरी शुक्रिया अदा करता है। जब मई के वाक़े के बाद बुनियानुल मरसूस का वाक़या हुआ और इंडियंस के ज़हन में ये बात थी कि हम शायद बहुत जल्दी इस बात को ख़त्म कर लेंगे, लेकिन अब वो बार बार साहब त्यारू का जो एक तंज़ है वो उनके दिलो दिमाग के अंदर पवस्त हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एंगल 360 के साथ मैं हूं मोहम्मद अली सुमरो। तारीख में कुछ दिन स्याही से लिखे जाते हैं और कुछ खून से। 6 नवंबर 1947 वो दिन जब जम्मू लहू लहू हो गया और इंसानियत खामोश रही। वादी की खामोशी चीखों में बदल गई। काफिले चले, पाकिस्तान के ख्वाब लिए, मगर मंजिल पर न पहुंच सके। मुसल्लह जत्थों ने 2.5 लाख कश्मीरी शहीद कर दिए। 5 लाख से ज्यादा अफराद अपने घर बार छोड़कर पाकिस्तान की हिजरत पर मजबूर हुए। यह कोई अचानक भड़कने वाले फसादात नहीं थे, बल्कि एक मुनज़्ज़म मंसूबाबंदी थी। यही वो लम्हा था जब कश्मीरी अवाम में आज़ादी और हक़ खुद इरादियत की जदोजहद ने जन्म लिया। पूरी दुनिया में मुकीम कश्मीरी हर साल 6 नवंबर को यौम शहदा जम्मू कश्मीर मनाते हैं। राह हक़ के इन शहदा को ख़िराज अक़ीदत पेश करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर कश्मीरी सहाफ़ी सैयद अफराज करतेसी। ये बताइएगा कि सानहा 1947 को 78 बरस बीत चुके हैं, क्या कश्मीरियों के हालात तब्दील हुए हैं या नहीं? अली सोमरो साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने इस इम्पॉर्टेंट दिन की मुनासबत से आज गुफ्तगू की। ये जो 6 नवंबर 1947 का मसला है, ये दुनिया के अंदर अपनी एक यूनिक इंफरादियत रखता है। अगर आप देखें तो नवंबर का महीना इस अहमियत के लिहाज से अहम है कि 24 अक्टूबर को यौम तासीस होता है और आज़ाद कश्मीर की इनकलाबी हुकूमत का क़याम होता है। 27 अक्टूबर को जो है वो इंडियंस वहाँ पे इंटरवेन करते हैं और वहाँ पे बिल जबर कब्जा श्रीनगर एयरपोर्ट पर कर दिया जाता है। फिर जो कश्मीर का दूसरा बड़ा हिस्सा था जम्मू, जो है जम्मू के लोगों को एक धोखे के साथ जमा किया गया और जमा करने के बाद उन्हें मुख्तलिफ जगहों पे, जिसमें उन्होंने जम्मू के मुज़ाफ़ात के इलाके, वहाँ का एक किला था, फिर वहाँ का एक रेलवे स्टेशन था, वहाँ पे जमा किया और उन्होंने कहा कि आप बच्चों को भी, ख्वातीन को भी इनको लेके आए और जो खून वहाँ पे खिला, तारीख़ आलम में अगर मैं कहूँ ये बेजा नहीं होगा कि इसकी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन इन कुर्बानियों के बावजूद जो सवाल आपने किया है कि क्या उनकी हालत बदल रही है, तो हालत बदलने का मतलब ये हुआ कि उनको उनकी मंजिल मिलनी चाहिए थी। अब देखें कि आज 78 ईयर्स, एक सदी के 8वां अशरा मुकम्मल होने वाला है, लेकिन कश्मीरी ना तो उनको बुनियादी हक के खुद इरादियत इंटरनेशनल कम्युनिटी दे सकी है और ना ही आज़ादी जो उनकी बुनियादी फसल थी उसको हासिल कर पा। ठीक है, ये बता दीजिएगा कि महाराजा हरी सिंह की क़यादत में हिंदू आरएसएस के इंतहा पसंदों की जानिब से जो लाखों शहादतें हुई, आपको क्या लगता है कि उसने जम्मू कश्मीर पर क्या असरात छोड़े? देखिए, एक बड़ी इसमें इम्पोर्टेंट बात ज़हन में रखने की है, जो कि तारीख की गर्द में चीज़ें छुप जाती हैं और लोग इसको इंटरप्रेटेट करते हैं। जम्मू कश्मीर के लोगों ने जो कश्मीर वैली के अंदर, हमारे एक्स प्रेसिडेंट सरदार आयूब खान साहब, उनकी रिहाइश का है, आप भी गुजरगा, वहाँ पर जमा हुए और 19 जुलाई 1947 को पाकिस्तान वजूद में नहीं आया था तो उन्होंने अपना मुस्तकबिल रियासत पाकिस्तान के साथ उसके साथ इल्हाक दिया था। ये तो हकीकत है। और उसके बाद 6 नवंबर को जो दूसरा सबसे दिन है, जिसको डेमोग्राफी
चेंज किया गया 6 नवंबर 1947 को, उन लोगों ने इस बात का ऐलान किया कि वो रियासत पाकिस्तान के साथ जाएंगे, और उनको जब कहा गया कि आपको सियालकोट और उसके मुज़ाफ़ात में आबाद किया जाएगा तो आप लोग वहाँ पे जाएं, तो उन्होंने इस बात को प्रेफर किया कि वो वहाँ पे इंडियन एक्सेशन के एरियाज के अंदर रहने की बजाय उन्होंने पाकिस्तान की तरफ आने को तरजीह दी। और ये जो कम अज़ कम 2,50,000 लोग, जिसमें मर्द, ख्वातीन, बच्चे, बुजुर्ग शामिल थे, वो उनको शहीद किया गया। और कमोबेश जो इस वक्त जो अदाद-ओ-शुमार आ रहे हैं, 5 लाख लोग ऐसे हैं कि जिनको उस वक्त माइग्रेट होके बड़ी मुश्किल हालात में, कोई अपाहज होके आया, कोई किसी और सूरत में आए, वो लोग पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आके आबाद हुए। तो ये इस एतबार से आप देख सकते हैं कि उन लोगों ने उस जुल्म के बावजूद अपने एक मुस्तकबिल का जो तयन किया, वो रियासत पाकिस्तान के साथ किया। एक तो ये बात वाज़ेह होनी चाहिए, आज जो मुख्तलिफ कन्फ्यूजन्स हैं, जो मुख्तलिफ किस्म की कंस्पिरेसीज़ हैं, वो इंडियन फैला रहे हैं उसको। वो कोशिश कर रहे हैं कि 2019 के बाद बिलखुसूस कि हम डेमोग्राफिक चेंज करेंगे, तो ये डेमोग्राफिक आज से चेंज नहीं हुआ। ये डेमोग्राफिक, मैं अगर ये कहूँ, ने बिल जबर तय तय करके गोलियों के ज़रिए, खंजरों के ज़रिए, तलवारों और किरपानों के ज़रिए आरएसएस के लोगों ने, डोगरा फौज ने, और जो इंतहा पसंद हिंदुत्वा की बात आज भी हो रही है, उन लोगों ने मिलकर मुसलमानों के साथ जो खूनी खेल खेला, वो दरअसल वहाँ की डेमोग्राफिक चेंज करनी थी। और ये खेल गुज़िश्ता 78 ईयर से उसी तरह मुख्तलिफ शक्लें बदलता है, लेकिन खेल वही खेला जाता है जो आज से 8 अशरे पहले खेला गया था। अफराज गर्दीसी साहब, ये बताइएगा कि 1947 यानी 6 नवंबर 1947 को रोनुमा होने वाली ये सानहा, आपको क्या लगता है कि सानहे के बाद पाकिस्तान आने की जो उमंग थी, जो ख्वाहिश थी, उसमें कोई कमी आ गई या अभी भी कश्मीरी पाकिस्तान से उतनी मोहब्बत करते हैं? नहीं, कमी कैसे आई है? आप मुझे बताइए कि जब उनको तब मौका मिला वो यहाँ पे आए। उसके बाद 65 में जब मौका मिला लोगों ने माइग्रेट किया। फिर उसके बाद जब ये 88 में लोगों ने माइग्रेट किया, फिर 89 में लोगों ने माइग्रेट किया, और आज लोग बात जब उनको मौका मिलता है तो वो अपनी आज़ादी की तलाश में अपनी नस्लें कुर्बान करने के बावजूद पाकिस्तान को तरजीह देते हैं। और यही वजह है कि आप देखिए कि वहाँ अली गिलानी की शक्ल में जब आप देखते हैं तो वो पाकिस्तान के साथ किस तरह मोहब्बत का और वारफ्तगी का इजहार करते हैं। आज भी जब चीज़ें इतनी मुश्किल हो चुकी हैं, उसके बावजूद वहाँ के लोग जो है इस बात को पसंद करते हैं कि उनके जो डेड बॉडीज़ हैं, उनके शुदा के जिस्म जो है, वो पाकिस्तानी परचम में लपेटे जाएँ। और फिर आप देखते हैं कि वो लाल चौक को पाकिस्तानी परचमों से मज़य्यन करते हैं। तो ये बड़ा मुश्किल होता है कि जब आप पर बदतरीन रियासती जबर हो और आप किसी रियासत के साथ अपने इल्हाक की बात करें, उसकी तरफ जाने की बात करें, उसके साथ मोहब्बत का इज़हार करें। गो कि इसमें बहुत सारे गिले शिकवे होते हैं, लेकिन इन गिले शिकवों का ये मतलब कभी भी नहीं हुआ कि पाकिस्तान की रियासत के साथ कश्मीर के लोगों का ताल्लुक कभी भी कम हुआ। अब तो सूरत हाल ये बन चुकी है कि वो लोग जो फारूक अब्दुल्ला की शक्ल में थे, महबूबा मुफ्ती की शक्ल में थे, और वो लोग जो किसी और सोच के साथ चलते वो थे, भी पाकिस्तान के हक में अब आवाज उठाने लगे हैं। बिल्कुल वो खुल के अब देखें वो कर रहे हैं कि हमारी आइडियोलॉजी गलत हुई है, और वो लोग जो दूसरी बात कर रहे हैं उनकी बात दुरुस्त है। तो ये कोई इतना बड़ा नहीं। हाँ, ये बात दुरुस्त है कि फी ज़माना चूँकि इंडियंस जो है वो बाज़ औक़ात लॉबिंग में आगे आगे चले जाते हैं। वो अब चूँकि प्रॉक्सीज़ जो है वो अप्लाच करते हैं, उससे इबाहम पैदा होता है। लेकिन कमिटमेंट जो है कश्मीरियों की, वो करके देख लें, वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को बुला के एक दफ़ा लोगों की राय ले लें, इसमें क्या मसला है उनको? वो राय ले लें तो मेरे ख़्याल में चीज़ें बहुत वाज़ेह हो जाएँगी। ठीक है, ये बताइएगा कि भारत ने अपनी 9 लाख फौज, यानी यूं कहें कि 9 लाख दहशतगर्द कह लें, रियासती गुंडे कह लें, उनको तैनात कर रखा है कश्मीर में। इसको कैसे देखते हैं आप? नहीं, देखिए, अब ये तो गुज़िश्ता 20-25-30 साल से यही सूरत-ए-हाल है कि उन्होंने वहाँ पे कौन-सा पैलेट गन्स जो है वो आप दुनिया की तारीफ़ में मुझे बताएँ अपने अवाम पे कैसे इस्तेमाल की जाती हैं। फिर जो लोगों को वहाँ पे उनकी नस्ल कुशी बड़ी सतह पे, ये जो आपने 6 नवंबर की बात कर रहे हैं, ये भी देखें, आप लोगों को एक सेफ वे देते हैं। दुनिया की तारीख़ में कहाँ होता है कि रियासतें जो है वो लोगों को महफूज़ हिजरत का रास्ता दिखाती हैं, और उनको एक जगह जमा करने के बाद आप उनको कठुआ के रास्तों में, उनको सांबा के रास्तों में, उनको आप जो है मुख्तलिफ जो मीरा साहब के इलाकों में उनको तय करते हैं। ये इतना बड़ा धोखा, और वो धोखा बार-बार उनके साथ, कश्मीरियों के साथ, वो जम्मू और कश्मीर के जो लोग हैं, उनके साथ ये खेल खेला जाता रहा, और आज भी ये खेल जो है उनके साथ खेला जाता है। तो ये जो खेल है इसकी वजह से वो लोग जो है वो यकीनन इस फ़ौज के होते हुए भी, ये जबर बड़ी मुश्किल चीज़ है। चूँकि आप देखते हैं कि दुनिया में जहाँ भी जबर होता है, कौमें दब जाती हैं, लेकिन कश्मीर की आज़ादी की तहरीक दबने की बजाय आप देखें कि चाहे पूरी दुनिया के अंदर जो कश्मीरी लोग हैं, पाकिस्तान के अवाम हैं,
وہ ان کے ساتھ پوری طرح ہمیشہ پاکستان نے بطور ریاست یہ بات کیا کہ وہ کشمیریوں کی اخلاقی سفارتی اور حمایت کرتا ہے. اب آپ دیکھیں چاہے وہ 5 فروری کا دن ہو, 24 تاریخ کا دن ہو, چاہے وہ یہ 6 نومبر کا دن ہو, یہ دن بنا کے اور پورے پاکستان دنیا میں جہاں پہ ہمارے مشنز ہیں, جہاں پہ ہمارے سفارت خانے ہیں, وہ پوری دنیا کو باور کرواتے ہیں کہ ساؤتھ ایشیا کے اندر, جنوبی ایشیا کے اندر یہ ایک ایسا مسئلہ جو حل طلب ہے اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو اس کی بات پر بھی کرواتے ہیں. اور جو ہے وہ بزور طاقت اپنی جو یہ تو دیکھیں جو آپ 9 لاکھ فوجی یا آن ریکارڈ فوج کی بات کر رہے ہیں, اس کے علاوہ وہاں پہ مختلف جو قوانین وہاں لگائے جائے, پھر مختلف لوگوں کے ذریعے وہاں پہ جو خفیہ ان کے اہلکار جو لوگوں کے ساتھ ہر علاقے اور محلے اور شہر کے اندر تعینات کیے گئے, ان کی تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے. ٹھیک ہے, آپ نے ذکر کیا ابھی کچھ دیر قبل 2019 میں کشمیر کی جو حیثیت تھی اس خصوصی حیثیت کو ختم کر دیا گیا, اقلیتوں میں تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی. آپ نے بتایا کہ یہ اب کا واقعہ نہیں ہے یا آپ کی بات نہیں ہے, 78 سال پہلے بھی یہی کرنے کی کوشش کی گئی تھی. اس سے کشمیریوں کے جو حقوق ہیں, بالخصوص جو خصوصی حقوق ہیں, وہ کتنے زیادہ متاثر ہوئے ہیں؟ بہت زیادہ ہو رہے ہیں. آپ ان کا اسٹیٹ سبجیکٹ کا مسئلہ ان کا متاثر ہو رہا ہے. آپ ان کی عددی جو ایک ہمیشہ ایک برتری رہی ہے جس کو دنیا تسلیم کرتی رہی ہے, جس کو شرما شرمی سے بھی, میں اس کو مودی رجیم جو ہے یہ انہوں نے ایک کوشش کی. ادروائز وہاں کی جو سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے بڑی حد تک احترام کیا ہے کہ یہ کشمیر جو ہے ڈسپیوٹیڈ ہے اور اس کو حل ہونا چاہیے. لیکن اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے کہ اس وقت صورتحال وہاں پہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو ہے اس کے اوپر جو ہے بہت زیادہ کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن یہ کنفیوژن اب نہیں ہے, بہت واضح ہو چکی ہیں چیزیں, اور لوگ اس واضح ہونے کے ساتھ ساتھ لوگ آگے بڑھ رہے ہیں. اور یقین جانیے, میں آپ کو ایک بات بڑی واضح کرنا چاہتا ہوں, آپ ہر سال دیکھیں کبھی بھی جذبے پہ کمی نہیں آئی ہے. لوگ زیادہ زور و شور کے ساتھ آزادی کی بات بھی کرتے ہیں, حق خود ارادیت کی بات بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں اگر بھارت کی جانب سے کہیں, آر ایس ایس کی جانب سے کہیں, مودی حکومت کی جانب سے کہیں یا را کی جانب سے کہیں, یہ جو کاروائیاں کی گئی جس میں بالخصوص جو خصوصی حیثیت تھی اس کو ختم کیا گیا, ساتھ ہی ساتھ میں کشمیریوں کے حقوق سلب کرنے پر جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں ان کا کردار آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں, کردار ان کو ادا کرنے دیا جائے گا تو وہ کردار ادا کریں گے. خاموشی مجرمانہ ہے, ہونی نہیں چاہیے. دنیا میں اس وقت بڑی بڑی بات ہوتی ہے. مجھے تو لگ رہا ہے کہ جس طرح ہماری اس وقت پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ہمارے جو سربراہ ہیں, فیلڈ مارشل, بار بار ان کا نام انٹرنیشنلی, چونکہ امریکہ جیسی طاقتیں جو دنیا کے مسائل حل کرواتی ہیں, وہاں ڈسکس ہو رہا ہے. اور کشمیری بڑے پر امید ہیں کہ یقیناً شاید ہمارے اوپر جو جبر کی سیاہ رات تھی شاید اس کے ختم ہونے کا وقت ہے. اور دعا گو ہے ہمیشہ کہ ہمیں چونکہ اس بات کی سمجھ ہے کہ اگر مملکت خداداد مضبوط ہوگی, ہمارا کیس بھی اتنا مضبوط ہوگا. تو یہ جو رائے شماری ہے اس کے بغیر کوئی حل نہیں ہے. اور کشمیر ایک گلے کی ہڈی ہے ہندوستان کے لیے, کہ ہندوستان اپنا جتنا بھی ڈیموکریٹک امیج, لبرل امیج دنیا کے سامنے دکھاتا ہے, کشمیر اس کے سامنے ایک جو اس کا بھیانک چہرہ ہے وہ دنیا کے سامنے بن کے سامنے آ جاتا ہے. تو یقیناً یہ پیچھا چھوڑے گا نہیں. یہ ایک رونا خواب ہے جو کسی کو بھی, چاہے وہ کوئی بھی گورنمنٹ جو ہوگی, چونکہ جو بنیادی انسانی حقوق وہاں سلب کرتے ہیں, جو لوگوں کی صورتحال وہاں پہ بنی ہوئی ہے. اب آپ اندازہ کر نہیں سکتے ہیں کہ آپ چلو آزاد مشن وہاں پہ جائیں, بڑی بڑی جو تنظیمیں انسانی حقوق کی بات کرتی ہیں, وہ پاکستان ہمیشہ یہ دعوت دیتا ہے یہاں پہ ہمارے چکوٹھی کے علاقوں تک, ہمارے جو سرحدی علاقوں تک وہاں تک اپروچ کرتے ہیں. آزاد کشمیر کے, آزاد جموں کشمیر کے ریجنز کے اندر وہ لوگ کرتے ہیں. ہمارا جو لوگ یہاں پہ رہائش پذیر ہیں, آپ ان کی صورتحال دیکھ لیں, لیکن ایسی صورتحال وہاں قطعی طور پہ نہیں ہے. وہاں لوگوں کے بہت زیادہ ان کو جو ہے وہ آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ جب وہ سری نگر سے باہر نکلتے ہیں, کشمیر کے علاقوں سے باہر نکلتے ہیں, تو ان کے نیٹ ورک تک ختم ہو جاتے ہیں. تو وہاں پہ مختلف جماعتوں کو, تنظیموں کو, وہ ان کے تو کانگریس کے لوگ جب جاتے ہیں تو ان کو وہ سری نگر ایئرپورٹ سے واپس کر دیتے ہیں, جو تھوڑی سی ماڈریٹ بات کرتے ہیں, جائے کہ وہ دوسری تنظیموں کو وہاں ٹھیک ہے, جانے. چلیں یہ تو سمجھ میں آتا ہے. افراز صاحب, آپ نے بتایا کہ انسانی حقوق کی تنظیموں کو بولنے نہیں دیا جاتا یا ان کی خاموشی پر وہاں مجبوریاں ہیں, قدغنیں ہیں جس کی وجہ سے وہ مجبور ہیں, لیکن اقوام عالم کی خاموشی سمجھ میں نہیں آتی. کیا معنی ہے کہ اقوام عالم خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے اور اس پر اپنا کوئی رد عمل سامنے نہیں لے کر آتی؟ دیکھیں, یہ ان کی پرائرٹیز کا مسئلہ ہے. بعض اوقات پولیٹیکل پرائرٹیز آپ کی ایسی نہیں ہوتی, بعض اوقات آپ کے ریجنل انٹرسٹ وہ نہیں ہوتے. لیکن یہ بات سب کو سمجھ آیا کہ دو ایٹمک پاور کے درمیان ایک سلگتی ہوئی چنگاری وہ کشمیر ہے. اور جو آپ سمجھتے ہیں کہ آج بھی, کل بھی اور آنے والے کل میں بھی اس پورے خطے کو بڑی بڑی طاقتوں کے انٹرسٹ یہاں پہ ان کے لیے بڑی مشکل بنا سکتی ہے. تو اب ان کو میرے خیال میں موقع آیا ہوا ہے. کشمیریوں کی جدوجہد نے, ان کی قربانیوں نے, چاہے وہ شہدائے جموں کا خون ہو
یا آج کے شہدائے کشمیر کا خون ہو، بار بار اس کے اندر وہ حرارت پیدا ہوتی ہے، بار بار اس کے اندر تمازت پیدا ہوتی ہے، بار بار اس کے اندر ایک ایک جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انرجیٹک جو اسپرٹ ہے وہ پیدا ہوتی ہے. تو وہ ایک مرتبہ اپنا کیس اپنے 8 اشروں تک اگر وہ اس آواز کو، اس صدا کو، اس جدوجہد کو ختم نہیں کر سکے تو وہ آج کیسے کر سکتے ہیں، یہ بتائیے مجھے. اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان کے کردار کے بارے میں بھی میں چاہوں گا آپ روشنی ڈالیں کہ پاکستان نے جس طرح سے کامیاب سفارتکاری کی ہے اور کشمیر کا، بالخصوص جموں کشمیر کا جو مقدمہ ہے اور جو مسودہ ہے وہ پوری دنیا کے سامنے رکھا اور پیش کیا، مزید کیا اقدامات کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں ہم ہمیشہ حکومت پاکستان کے عوام کے ہر کشمیری شکریہ ادا کرتا ہے، اس لیے کہ ہمیں بہت زیادہ فیسیلیٹیشن ہوتی ہے، بہت زیادہ. اگر آج تک بطور اسٹیٹ، ایک ایسی اسٹیٹ کہ جس کو دنیا کے اندر اپنی بات کرنے کا موقع دیا جاتا ہے تو ہمارے لوگ جاتے ہیں، وہ بات کرتے ہیں. تو میرے خیال میں تھوڑا سا جس طرح چیزیں کی جاتی ہیں، اب یہ موقع اس وقت چونکہ دنیا کے مسائل حل ہو رہے ہیں اور ان مسائل کے حل ہونے میں اگر تھوڑی سی اس کے اوپر توجہ زیادہ دی جائے گی، اور مجھے لگ رہا ہے کہ اب پاکستان کا انٹرنیشنل رول بنتا جا رہا ہے. آپ دیکھ لیں کہ جب مئی کے واقعے کے بعد بنیان المرصوص کا واقعہ ہوا اور انڈینز کے ذہن میں یہ بات تھی کہ ہم شاید بہت جلدی اس بات کو ختم کر لیں گے، لیکن اب وہ بار بار صاحب تیاروں کا جو ایک طنز ہے وہ ان کے دل و دماغ کے اندر پوست ہو گیا ہے. تو اس وقت انٹرنیشنل اٹینشن اس ریجن کی طرف ہے اور پاکستانی قیادت کو پازیٹیولی لیا جا رہا ہے. ان کا ویٹیج ہے. سعودیئنز نے آپ کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا. ابھی افغانستان کے اوپر جو آپ نے پاکستان اس پوزیشن میں ہے کہ وہ دوسرے کو باؤنڈ کر رہا ہے کہ ہمارے اندر آ کے آپ انٹرنلی ہمارے اندر نہ کرو. تو اس مسئلے کے اوپر بھی بات ہو سکتی ہے اور ان بات میں اگر اس کو اپنے فیور میں استعمال کیا جائے تو کشمیریوں کی نہ صرف رائے شماری کا حق ان کو مل سکتا ہے بلکہ ان کی آزادی کی منزل بھی بہت سارے لوگ جس کا خواب دیکھ رہے ہیں وہ اس کو شرمندہ تعبیر ہوتا ہوا دیکھ سکتے ہیں. سید افراز گردیسی صاحب، مائی ویری لاسٹ کوسچن ٹو یو از، کشمیر کے شہداء نے جو اپنے لہو سے تاریخ لکھی، یہ لہو بہت جلد اپنی کامیابی کی صورت میں رنگ لے کر آئے گا انشاءاللہ. دیکھیں اس آزادی جو ہے اس کی فطرت میں جو ہوتا ہے کہ جتنا اس کو آپ دبائیں گے اتنا یہ بڑھتا ہے. پوری دنیا کی تحریکوں کو آپ دیکھ لیں کہ وہ تحریکیں ظلم سے ختم نہیں ہوئی ہیں، بات چیت سے آپ نے مسئلے کو حل کیا ہے. اور بھارت جتنا جلدی اس بات کو انڈرسٹینڈ کرے گا تو ساؤتھ ایشیا اتنا جلدی جو ہے وہ کسی اور آزمائش سے نکل کے تعمیر و ترقی کے نئے دور میں داخل ہو سکتا ہے. بہت شکریہ سینئر صحافی سید افراز گردیزی ہمارے ساتھ موجود تھے. اور 1947 یعنی 6 نومبر 1947 کو ڈوگرا راج کی جانب سے، انتہا پسندوں کی جانب سے اور ہندو دہشت گردوں کی جانب سے جو 2.5 لاکھ کشمیریوں، مسلمانوں کا خون، جن میں بچے شامل ہیں، بوڑھے شامل ہیں، خواتین شامل ہیں، ان کے قتل عام سے جموں کی وادی کو رنگا گیا. لیکن 78 برس گزرنے کے باوجود وہ پیشن، وہ کمٹمنٹ، وہ ولولہ، وہ جوش ابھی تک رک نہیں سکا، ختم نہیں ہو سکا. اور جس طرح سے سید افراز گردیزی صاحب نے فرمایا کہ بہت جلد یہ خون، یہ شہیدوں کی قربانیاں رنگ لے کر آئیں گی کامیابی کی صورت میں، اور جموں و کشمیر، مقبوضہ جموں و کشمیر کی وادی کے تمام کشمیری، تمام مسلمان اپنی آزادی کو بہت جلد اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.